Assalamu alaikum students. Today is our lecture number 2 of chapter number 1, Tolerance of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. First two chapter paragraphs की मैं आपको translation करवा चुकी हूँ. Now we are going for the paragraph number 3. When Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam went to Taif to preach Islam, जब रसूलुल्लाह sallallahu alaihi wasallam तबलीग इस्लाम के लिए ताइफ गए, द पीपल देयर थ्रू स्टोन्स एट हिम, तो लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर मारे या पत्थर फेंके. अच्छा बच्चों, यहाँ पर आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है कि हिम का वर्ड यूज़ हुआ है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, और हम यहाँ उन पर के बजाय आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लिखेंगे उर्दू में. जिस तरह आप इस्लामियात में लिखते हैं एग्जैक्टली उसी तरीके से यहाँ पे हम वो या उन या उन्हें का इस्तेमाल करने के बजाय हर बार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तेमाल करेंगे. द पीपल देयर थ्रू स्टोन्स एट हिम, वहाँ के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर फेंके. हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आस्क्ड द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑन द ओकेजन ऑफ ट्रायल आजमाइश. हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा उस आजमाइश के मौका पर, ओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्पीक, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइए, इफ़ यू विश, अगर आप चाहें, आई विल डिस्ट्रॉय देम, मैं उन्हें तबाह कर दूंगा. द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिप्लाइड, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, ओ ग्रेशियस एंड मर्सीफुल गॉड, ए रहीमो करीम अल्लाह, ए रहीमो करीम अल्लाह, शो देम द राइट पाथ, उन्हें सही रास्ता दिखा या फिर उन्हें सिरात मुस्तकीम दिखा. फॉर दे डू नॉट नो व्हाट दे आर डूइंग, क्योंकि फॉर के लिए हम यूज़ करेंगे क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या कर रहे हैं. दे डू नॉट रिकग्नाइज मी, ये मुझे नहीं पहचानते. दे डू नॉट नो आई एम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द प्रॉफिट ऑफ गॉड, ये नहीं जानते कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा का पैगंबर हूँ. मेक इट नोन टू देम, इनको ये बता या इनमें ये शऊर पैदा कर, दैट आई एम देयर ग्रेट वेल विशर, कि मैं इनका बहुत बड़ा खैर ख्वाह हूँ. We should follow the teachings of our holy prophet sallallahu alaihi wasallam, हमें अपने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की पैरवी करनी चाहिए. We learn from his life, हम उनकी ज़िंदगी से ये सीखते हैं, how much tolerance he सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम practice, कि उन्होंने अमली तौर पर कितना बर्दाश्त का मुजाहरा फरमाया. द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शोड ग्रेट टॉलरेंस थ्रू आउट हिज लाइफ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी ज़िंदगी में आला बुर्दबारी का मुजाहरा किया. ही इवन प्रेड फॉर हिज एनिमीज़, हत्ता कि वो अपने दुश्मनों के लिए दुआ फरमाते. एंड फॉर दूज़ हु ट्रबल्ड हिम, और उनके लिए जिन्होंने उन्हें मुश्किलात दी. यहाँ पे हो जाता है पैराग्राफ नंबर 3 हमारा कंप्लीट. नाउ आई एम मूविंग टू पैराग्राफ नंबर 4. आप लोग पैराग्राफ 3 की स्टडी के लिए वीडियो को बार बार स्टॉप करें और पीछे से सुनें और मीनिंग्स अपनी बुक पे लिखें, और ट्रांसलेशन को भी कोशिश करें कि अपनी कॉपी के ऊपर लिखें या याद करें. नंबर 4, इन हिज लास्ट एड्रेस, अपने आखिरी खुतबे में या फिर खुतबतुल विदा में, द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रिवेंज फॉर ब्लड शेड,
as was the custom in the days of ignorance before Islam. Revenge for the bloodshed, خون ریزی کا انتقام، خون ریزی کا انتقام، جیسا کہ روایت تھا اسلام سے پہلے جہالت کے دنوں میں. کسٹم روایت، اگنورنس جہالت، بیفور اسلام اسلام سے پہلے جہالت کے دنوں میں روایت تھا. از فوربڈن منع ہے. اس کو آپ اس طرح سے بھی لکھ سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبے میں فرمایا، اپنے آخری خطبے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خون ریزی کا انتقام لینا منع ہے، جو کہ اسلام سے پہلے جہالت کے دنوں میں روایت تھا. I forgive those who murdered my cousin ابن ربیعہ. میں معاف کرتا ہوں انہیں جنہوں نے میرے کزن، میرے چچا زاد بھائی، میں انہیں معاف کرتا ہوں جنہوں نے میرے چچا زاد ابن ربیعہ کو قتل کیا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سیڈ، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جو چیز انورٹڈ کاماز میں لکھی جائے گی وہ آپ اردو میں بھی انورٹڈ کاماز میں ہی لکھیں گے. سیڈ کے آگے کوما ہے تو اردو میں بھی ہم فرمایا کے آگے ایک چھوٹا سا کوما لگائیں گے اور اس کے بعد انورٹڈ کاماز میں اس بات کو لکھیں گے. I served the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم of God for 10 years. میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 سال خدمت کی. By God, اللہ کی قسم، he صلی اللہ علیہ وسلم never objected to anything I said or did. اللہ کی قسم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی چیز پر اعتراض نہیں کیا جو میں نے کہی یا کی ہو، یا میری کہی یا کی ہوئی کسی چیز پر اعتراض نہیں کیا. اعتراض ہم ایسے لکھیں گے. Paragraph number 5. We as Muslims should follow the noble example of the tolerance of our holy Prophet صلی اللہ علیہ وسلم. ہمیں مسلمان کی حیثیت سے should follow the noble example عمل کرنا چاہیے ہمیں مسلمان ہونے کی حیثیت سے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عفو درگزر یا بردباری کی عظیم مثالوں پر عمل کرنا چاہیے. The deterioration and conflict prevailing in the society is due to lack of tolerance. Deterioration کہتے ہیں بگاڑ اور conflict prevailing کہتے ہیں لڑائی جھگڑا. The deterioration and conflict prevailing in the society، معاشرے میں بگاڑ اور لڑائی جھگڑے برداشت کی کمی یا بردباری کی کمی کی وجہ سے ہیں. The menace can only be cured by following the noble examples set by our beloved Prophet Hazrat Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم. ہم اس خطرناک رجحان پر خطرناک رجحان پر صرف اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم شان مثالوں پر عمل کرتے ہوئے ہی قابو پا سکتے ہیں. ہم اس خطرناک رجحان پر صرف قابو پا سکتے ہیں اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی
پیش کی ہوئی اعلیٰ مثالوں پر عمل کر کے. آئی ہوپ یو کین انڈرسٹینڈ. فرسٹ ٹائم آپ ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن کر رہے ہیں، یہ آپ کے لیے کافی مشکل ہو جائے گا، لیکن جیسے جیسے آپ کو میننگ سمجھ آتے جائیں گے چیزوں کے، آپ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں رہے گا، آپ بہت آسانی سے اس کی ٹرانسلیشن کر لیں گے. ٹائم کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ٹینس کی بھی ٹرانسلیشن بتاؤں گی کہ کس طرح سے کس ٹینس کو ہم کیا کہتے ہیں. جیسے کہ یہاں پر تھا کین اونلی بی، کین کے لیے ہم کہتے ہیں سکتا، تو ہم یہاں پہ یہی لکھیں گے ہم قابو پا سکتے ہیں. ہم یہ نہیں لکھیں گے ہم قابو پا لیتے ہیں یا قابو پاتے ہیں یا قابو پائیں گے، یہ غلط ہوگا. کین اونلی بی کیورڈ، قابو پا سکتے ہیں بائی فالوئنگ، عمل کر کے، دا نوبل ایگزامپل سیٹ بائی، عظیم الشان مثالیں حضرت محمد اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم الشان مثالوں پر عمل کر کے ہی اس پر قابو پا سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب آپ نے اس کو ریڈ کرنا ہے، اس کے ڈیفیکلٹ ورڈز کے میننگز جو ہیں بک پر بھی لکھنے ہیں اور اپنی کاپی پر بھی لکھنے ہیں، اور کاپی پہ کیے ہوئے کام کی پکچرز آپ نے گروپ میں سینڈ کرنی ہے مجھے وال پر، اور اس کو لرن کرنا ہے، ٹرانسلیشن کی پریکٹس کرنی ہے. اوکے اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ.